शाबा रो नवाब आराम सरा जंग ते मेरा उजवाले मोन जी इवनवे हाँ वो नंबर मेरे को नहीं दे रहा था। रिजवान को मैं बताया। हाँ रिजवान क्या बोल रहा था? वो मेरे को बता रहे नहीं था। شغل دوايو كان شداو عباس تشيغا ويركا عباس تشيغا وركا وشابا تيرشا عباس نيكو ترى चाचा मामा ايه تسلا दरवेश दरवेश यासर तकळी लेकडा यासर ते 12 वाजता नाही कच